अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे, आपकी हर जायज़ दुआ कबूल फरमाए। अल्लाह ताला आपको तमाम दुख तकलीफ़ और परेशानियों से महफूज रखे और कभी भी किसी का मोहताज ना करे। वेलकम टू माय चैनल नसीर सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए नसीर सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें, और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो साथ में मौजूद लाइक के बटन को भी प्रेस कर दें। बहुत शुक्रिया दोस्तों। बढ़ते हैं आज की स्टोरी की तरफ। रात का 1 बज चुका था। ट्रेन तेज़ी से हैदराबाद रेलवे स्टेशन की तरफ बढ़ रही थी। खिड़की से बाहर की तरफ झांकने पर हर तरफ तारीकी का राज दिखाई दे रहा था। मैंने सर खिड़की से अंदर कर लिया। मुझे अंदाज़ा हो चुका था कि अभी 10 से 15 मिनट तक मज़ीद सफ़र जारी रहेगा। मुझे हर माह कारोबारी सिलसिले में लाहौर जाना पड़ता था। दुकानदारों से पैसों की वसूली करके लौट आता था। अपना शहर किसे प्यारा नहीं लगता। बस यही कैफियत मेरी भी हुआ करती थी। ट्रेन जब हैदराबाद रेलवे स्टेशन पहुंचती, दिल में खुशी का एक एहसास होता कि मैं अब अपने शहर आ गया हूं। आज भी दिल में खुशी का एहसास हो रहा था कि मैं अपने शहर पहुंचने वाला हूं। अक्सर ट्रेन रेलवे स्टेशन और गुजराती पाड़े के रेलवे फाटक के पास सिग्नल ना मिलने पर रुक जाती है। जिनके घर इस्लामाबाद और गुजराती पाड़े के करीब होते हैं, वो ट्रेन के रुकने पर उतरकर अपने घरों को लौट जाते हैं। मेरा घर फ़कीर कापड़ में वाक़या है, जो कि रेलवे फाटक के नज़दीक है, लेकिन मैंने कभी भी ट्रेन से उतरने की कोशिश नहीं की। मैंने रेलवे स्टेशन पर गुजराती पाड़े के फाटक के दरमियान के इलाके के बारे में अजीब व गरीब वाक़यात सुने हैं। लोग कहते हैं कि रात में अक्सर ऐसे लोग दिखाई देते हैं जिनके सर नहीं होते। रात की तारीकी में अजीब व गरीब किस्म के लोग और ऐसे अफराद जिनके सर नहीं होते लेकिन जिस्म दिखाई दे रहा होता है। इन सरकटों को देखकर अच्छों का दिल लरज़ कर रह जाता है। मुझे तो अंधेरे ही से खौफ आता है इन अजीब व गरीब किस्म के इंसान और सरकटे लोगों के बारे में। इलाके के लोग बताते हैं कि वो लोग हैं जो ट्रेन के नीचे आकर मर जाते हैं और इनकी रूहें इलाके में भटकती फिरती रहती हैं। ट्रेन अभी रेलवे स्टेशन तक पहुंची भी ना थी कि रुक गई। मैं ट्रेन से उतरना नहीं चाहता था, इसलिए बैठा रहा। थोड़ी देर गुजरने पर हैदराबाद के मुसाफिर ट्रेन से उतर कर जाने लगे। यहाँ क्यों उतर रहे हो? मैंने एक मुसाफिर से पूछा। तुम्हें कुछ नहीं मालूम? इसने मुझसे उल्टा सवाल किया। मुझे कुछ पता होता तो फिर क्यों पूछता? मैंने जवाब दिया, ट्रेन का इंजन ख़राब हो गया है, न जाने कब तक इंजन ठीक हो, इसीलिए हम यहाँ उतर रहे हैं। इसने बताया। दिल में आया कि ट्रेन से उतर जाऊँ, लेकिन हिम्मत ना कर सका। मैं जिस डिब्बे में सवार था, इसमें हैदराबाद के मुसाफिरों की बुकिंग थी, इसलिए एक एक करके सब मुसाफिर उतर गए। कई बार हिम्मत की कि ट्रेन से उतर जाऊं, लेकिन हिम्मत ना कर सका। डिब्बा खाली हो गया तो खौफ आने लगा। मैं अपने जहन को खौफ से दूर रखने के लिए बाहर की तरफ देखने लगा। चांद अब अपनी पूरी आबोताब से चमक रहा था। इसकी दूधिया रंगत में हर चीज़ साफ और वाज़ेह दिखाई दे रही थी। बेख्तियार मैंने खिड़की से बाहर देखा। ये इलाका रेलवे की ज़मीन में शुमार होता था। जगह जगह झाड़ियाँ और गंदा पानी भरा होता था। बाहर की तरफ देखते हुए अभी चंद मिनट ही हुए थे कि मुझे ऐसा लगा कि जैसे मेरा दिल उछलकर हलक में आ गया हो। चंद सरकटे दिखाई दिए। इन इंसानों के जिस्म थे, लेकिन जिस्म पर सर नहीं थे। वो मेरी तरफ नहीं आ रहे थे, लेकिन रात की तारीकी और रात के 1 और 2 बजे के दरमियान सरकटों का नज़र आ जाना डरा देने के लिए काफ़ी होता है। मैंने सरकटों के बारे में सुना ही था, आज देख भी लिया। खौफ की वजह से जिस्म पसीने से तर हो गया। खौफ पर अभी काबू नहीं पाया था कि मुझे ऐसा महसूस हुआ कि खिड़की के साथ कोई खड़ा है। मैंने जैसे ही इधर उधर देखा, खौफ से मेरी चीख निकल गई। वहाँ एक खौफनाक सूरत की चुड़ैल नुमा औरत खड़ी मुझे ही देख रही थी। मेरे चीखने पर वो एकदम से गायब हो गई कि जैसे वहाँ थी ही नहीं। इसके गायब हो जाने पर मैंने सुकून का सांस लिया, लेकिन ये सुकून आर्जी साबित हुआ। कई इंसानी कह कहे लगाने की आवाज़ें सुनने पर मेरी नज़र सीटों के ऊपर बर्थ पर पड़ी।
जहां कई इंसानी ढांचे लेटे नजर आ रहे थे। इन्हें देखकर मेरे जिस्म पर कपकपी तारी हो गई और मैं अपना बैग उठाकर तेजी से भागा, लेकिन मुझे रुकना पड़ा। 3 बदनुमा औरतें खड़ी मेरी बदहवासी पर कह कहे लगा रही थीं। पीछे ढांचे थे और आगे खौफनाक चुड़ैलें। पीछे ढांचे थे और आगे खौफनाक शक्लों वाली औरतें। खौफ के मारे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करूं। मैं बोगी के दरवाजे के करीब था, इसलिए कुछ समझ नहीं आया कि मैंने दरवाजे से बाहर छलांग लगा दी। कहाँ जा रहे हो? तुम हमसे बच नहीं सकते, एक बदनुमा चेहरे वाली औरत ने खिड़की से बाहर सर निकालते हुए कहा। मैंने इसकी सुनी अनसुनी कर दी और तेजी से आगे बढ़ता चला गया। सामने से चंद सरकटे आते दिखाई दिए, पर मेरे पैरों को ब्रेक लग गई। मेरे पास इनसे बचने का एक ही रास्ता था कि बोगी में वापस चढ़ जाऊं। इस बोगी में ज़्यादा मुसाफिर होने की सूरत में ये बदरूहें डब्बे में दाखिल नहीं हो पाएंगी। ये सोचकर मैं ट्रेन में चढ़ गया, क्योंकि इसके अलावा और कोई चारा न था। ढांचे और चुड़ैलें ट्रेन से नीचे उतर आए और मेरी तरफ बढ़ने लगे। मैं जैसे ही ट्रेन की बोगी के दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ, एक खातून सीट पर बैठी थी। इसे देखकर इत्मीनान हुआ कि और भी लोग इस बोगी में ज़रूर मौजूद होंगे। क्या हुआ? क्यों इतने परेशान हो? वो मैंने कहना चाहा, तुम मुझे बुरी तरह खौफज़दा लग रहे हो। यहाँ बैठ जाओ और सुकून से मुझे बताओ कि तुम्हारे साथ क्या हुआ है। मुझे अपने हवासों पर काबू पाने में कुछ देर लगी। इस दौरान मैंने बोगी में फिर से भरपूर नज़र डाली। कुछ फासले पर मुसाफिर दिखाई दिए, जिससे मेरे दिल को सुकून मिला कि मैं ख़तरे से बाहर हो चुका हूँ। मैंने उस औरत को अपने साथ होने वाले वाक़यात के बारे में बताया। वो सुनकर मुस्कुराई। इस इलाके के बारे में ये तो मशहूर है कि इस इलाके में रेलवे पटरी पर ट्रेन से कटकर हलाक हो जाने वाले लोगों की रूहें भटकती दिखाई देती हैं, लेकिन ऐसा वाक़या पहली बार हुआ है कि किसी शख्स को इन बदरूहों ने डराया हो। इनका मकसद क्या है, ये वही रूहें बता सकती हैं। वो बोली, तुम ठीक कह रहे हो, ज़िंदगी में मेरे साथ भी ये वाक़या पहली बार हुआ है। मैंने जवाब दिया। तुम घबराओ नहीं, इंजन ठीक हो चुका है और गाड़ी चलने वाली है। खातून ने कहा, तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि इंजन ठीक हो गया है? एक कुल्ली अभी आया था, इसी ने बताया है। कुछ देर तक हम दोनों इन बदरूहों के बारे में बातें करते रहे। ट्रेन की पहली सीटी बजने पर वो औरत बोली, लो भाई, ट्रेन चलने को तैयार हो गई। शुक्र है, मैंने मुस्कुराते हुए कहा। ट्रेन ने दूसरी और फिर तीसरी बार सीटी बजाई। तीसरी सीटी बजाने पर ट्रेन पटरी पर आहिस्ता आहिस्ता रेंगने लगी और रफ्तार आहिस्ता आहिस्ता बढ़ने लगी। रेलवे स्टेशन पर पहुंचकर ट्रेन रुक गई। ट्रेन के रुक जाने पर मैं ट्रेन से उतर गया। जब मैं ट्रेन से उतर रहा था तो उस औरत ने एक अजीब बात कही कि हम जल्द मिलेंगे। ट्रेन से उतरते हुए मैं जल्दी में था, इस पर गौर नहीं किया। घर पहुंचकर मैं सोच में पड़ गया कि ये बात इसने क्यों कही थी। हमारी पहले कोई जान पहचान नहीं थी, न मैंने इसे इस बारे में बताया कि मैं कहाँ रहता हूँ। फिर ये कैसे मुलाकात करेगी? रात को सोते वक्त कई बार मेरी आंख खुली। जब आंख खुलती, ट्रेन के वाक़यात याद आ जाने पर जिस्म में एक खौफ की लहर दौड़ जाती। सुबह होने तक मैं किसी हद तक नॉर्मल हालत में आ चुका था। नाश्ता करके मैं दुकान पर चला गया। दुकान में दिन ऐसा मसरूफ़ हुआ कि रात को पेश आने वाले वाक़यात ज़हन से निकल चुके थे। रात को जब मैं दुकान से लौटा तो उस औरत को अपने कमरे में देखकर मुझे हैरत का एक शदीद झटका लगा। इसने जो कहा था वो कर दिखाया। वो औरत कुर्सी पर मज़े से बैठी हुई थी। मुझे देखकर मुस्कुराई। तुम यहाँ कैसे आई? जैसे तुम आ गए हो। ये तो मेरा घर है, इसलिए जब चाहे आ सकता हूँ। मुझे देखकर हैरान हो रहे होंगे कि यहाँ कैसे आ गई। हाँ, हैरानी की बात तो है। मैंने तुम्हें अपने घर का पता नहीं बताया था, फिर भी तुम मेरे घर आ गई। मेरे कमरे में आते हुए तुम्हें किसी ने देखा तो नहीं? नहीं। ये कैसे मुमकिन है कि तुम घर में आओ और कोई तुम्हें देखे नहीं? इस घर में कोई भी मुझे नहीं देख सकता, सिर्फ तुम देख सकते हो। ये क्या बेवकूफ़ी की बातें कर रही हो? सच कह रही हूँ। घर में किसी को बुलाओ और पूछ लो। मुझे इसकी बात पर शदीद गुस्सा आ गया। क्या मैं 2 दिन का बच्चा हूँ जो इस बात को सच समझ लूँगा? इस वक्त मेरी छोटी बहन कमरे में दाखिल हुई। शहरियार भाई, खाना लग चुका है, आकर खा लो। मैं इसको देख रहा था। जब मैं बहन की तरफ मुतवज्जा ना हुआ तो फिर वो बोली, भाईजान किन सोचों में गुम हो? तुम्हें कमरे में कोई दूसरा नजर आ रहा है? मैंने इसे पूछा। यहाँ तो कोई भी नहीं है। मैंने चौंक कर देखा। वो मुस्कुराई। देख लो, मैं तुम्हारी बहन को नजर नहीं आ रहे। अब यकीन आया कि तुम अपने बारे में सच कह रही हो। भाईजान, आपने मुझसे कुछ कहा? मेरी बहन बोली।
کچھ نہیں، تم چلو میں آ رہا ہوں۔ بہن کے جانے پر میں نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، تم کھانا کھاؤ گی؟ کبھی مرنے والوں کو تم نے کھانا کھاتے دیکھا ہے؟ میں بھی ریلوے پٹری پر مر جانے والی خاتون ہوں۔ اس کی بات سن کر مجھے خوف کا شدید جھٹکا لگا۔ وہ میرے گھر میں تھی، اسی لیے مجھے اس سے زیادہ خوف نہیں آ رہا تھا۔ اگر ٹرین میں وہ یہ بات بتا دیتی کہ اس کا پٹری پر مر جانے والوں میں سے تعلق ہے تو اسی وقت میرا بے ہوش ہو جانا یقینی تھا۔ تم مجھے تو نظر آ رہی ہو، لیکن دوسروں کو نظر کیوں نہیں آ رہی؟ اس کی وجہ میں بتاؤں گی، پہلے تم کھانا کھا کر واپس آ جاؤ۔ مجھے یہ بات پتا ہے کہ تمہیں بھوک بالکل بھی برداشت نہیں۔ رات کے کھانے سے فارغ ہو کر جب میں کمرے میں داخل ہوا، وہ ابھی تک کرسی پر بیٹھی ہوئی تھی۔ میں چارپائی پر لیٹ گیا اور اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، اب بتاؤ کہ تم کون ہو اور مجھے کیوں نظر آ رہی ہو؟ تمہیں مجھ سے خوف تو نہیں آ رہا؟ اس نے سوال کیا۔ کل کی رات اور آج کی رات میں بہت فرق ہے۔ حقیقت یہی تھی کہ میں اب بھی خوفزدہ تھا، لیکن اسے یہ ظاہر نہیں ہونے دینا چاہتا تھا۔ جب کوئی انسان یہ کہہ دے کہ میں مر چکا ہوں، اس سے خوف کھانا فطری عمل ہے۔ کیا فرق ہے؟ اس نے پوچھا۔ اس وقت میں رات کی تاریکی میں بھٹکی روحوں کو اکیلے میں دیکھ رہا تھا۔ کمرے میں بھی تم اکیلے ہی ہو، رات بھی ہو چکی ہے، وہ بولی۔ اس وقت میں اپنے کمرے میں ہوں، رات اس وقت میں اسٹیشن کے علاقے میں تنہا تھا۔ اچھا، اس لیے تم مجھ سے خوفزدہ نہیں ہو رہے؟ بالکل۔ اب بتاؤ اپنے بارے میں کہ تم کون ہو اور مجھے کیوں نظر آ رہی ہو؟ میں نے اس کے چہرے کو غور سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ میری بہت ہی دکھ بھری داستان ہے۔ میرے والدین نے ایک شرابی نوجوان فرید سے میری شادی کر دی۔ کیا تمہارے والدین کو پہلے اس بارے میں پتہ نہیں تھا کہ وہ شرابی ہے؟ نہیں، دراصل وہ چھپ کر شراب پیتا تھا۔ شادی کے بعد کھل کر شراب پینے لگا۔ اس کے گھر والوں کو اس کے بارے میں علم تھا۔ وہ خود اس سے پریشان تھے اور اس سے جان چھڑوانا چاہتے تھے۔ میرے والدین غریب تھے، ابا بہت محنتی انسان تھے، لیکن مزدوری میں اس مہنگائی کے دور میں کہاں پورا ہوتا ہے، اس لیے گھر میں غربت نے مستقل ڈیرا جمایا ہوا تھا۔ میری امی کو میری بہت فکر تھی، وہ چاہتی تھی کہ ان کی زندگی میں ہی میری شادی ہو جائے۔ فرید کے گھر والوں نے فرید کی اتنی تعریفیں کی کہ والدین ان کی باتوں سے متاثر ہو گئے اور علاقے والوں اور فرید کے رشتہ داروں سے فرید کے بارے میں کسی قسم کی معلومات حاصل نہیں کی اور فرید کے ساتھ میری سادگی سے شادی کر دی۔ شادی کے ایک ہفتے بعد ہی سسرال والوں نے کرائے پر مکان لے کر ہمیں دے دیا۔ اس طرح انہوں نے ایک طرح سے فوری طور پر فرید سے جان چھڑائی تھی، لیکن میں ایک طرح سے عذاب میں آ گئی۔ فرید کوئی کام نہیں کرتا تھا، اوپر سے اسے پینے کو شراب بھی چاہیے تھی۔ گھر کے خرچ پورے کرنے اور مکان کا کرایہ ادا کرنے کے لیے مجھے محنت مزدوری کرنا پڑ گئی۔ کئی سال اسی طرح بیت گئے۔ میرا خیال تھا کہ بیٹے کی پیدائش سے فرید سدھر جائے گا، لیکن اس نے سدھرنا سیکھا ہی کہاں تھا۔ میرا بیٹا نوید 7 سال کا ہو چکا تھا، لیکن فرید کو اسے تعلیم دلانے کی کوئی فکر نہ تھی۔ میں جب بھی نوید کے پڑھنے کی بات کرتی تو وہ سخت غصے میں آ جاتا اور ہم دونوں پر تشدد کرنے لگتا۔ 2-3 سال اسی طرح گزر گئے۔ میں فرید کے ظلم و ستم سے تنگ آ چکی تھی۔ ایک دن فرید غصے میں بھرا گھر آیا۔ اس کا ایک دوست سے کسی بات پر جھگڑا ہو گیا تھا۔ اس کا غصہ فرید نے ہم ماں بیٹے پر اتارنے کے لیے ہمیں مارنا پیٹنا شروع کر دیا۔ اس دن میری برداشت ختم ہو گئی۔ میں نے غصے میں آ کر ایک اینٹ اٹھا کر فرید کے سر پر دے ماری۔ اینٹ لگنے سے وہ بے ہوش ہو کر زمین پر گر پڑا۔ میں زندگی سے تنگ آ چکی تھی۔ والدین اس دوران انتقال کر چکے تھے۔ بھائی کوئی تھا نہیں جس کے پاس چلی جاتی۔ غصے میں گھر سے نکل آئی، باہر آ کر سوچنے لگی کہ اب کہاں جاؤں۔ ٹرین کو آتا دیکھ کر کچھ نہ سوجا اور میں بھاگ کر ٹرین کے سامنے آ گئی اور موقع پر ہی ہلاک ہو گئی۔ جب سے میری روح گجراتی پاڑے کے قریب بھٹکتی پھرتی ہے۔ تم مجھ سے کیا چاہتی ہو؟ میں نے پوچھا۔ تم سے یہی چاہتی ہوں کہ تم میرے بیٹے نوید کی فرید سے جان چھڑا دو۔ کیوں؟ فرید میرے بیٹے سے بھیک منگواتا ہے۔ جب کبھی پیسے کم گھر لاتا ہے تو اس پر تشدد کرتا ہے، اسے کھانے کو روٹی نہیں دیتا۔ نوید جب بھیک مانگنے سے انکار کرتا ہے تو کمرے میں اسے زنجیروں سے باندھ دیتا ہے۔ یہ کیسا باپ ہے جو اپنے ہی بیٹے پر ظلم کرتا ہے؟ میں نے کہا، ہڈ حرام شرابی قسم کے لوگ ایسے ہی ہوتے ہیں۔ نوید کو فرید کے چنگل سے آزاد کرا کے کس کے پاس چھوڑوں؟ میں نے اس سے پوچھا۔ پولیس کی مدد حاصل کر کے نوید کو فرید سے چھڑا کر کسی یتیم خانے میں داخل کروا دو۔ کم از کم یتیم خانے والے اسے بھیک تو نہیں منگوائیں گے۔ ہاں، یہ بات تو ہے، یتیم خانوں میں بچوں کو پڑھنے کا انتظام بھی ہوتا ہے۔ میں نے اسے تسلی دی۔ میری بات پر وہ خوش ہو گئی۔
اس نے مجھے اپنے گھر کا پتہ بتایا جو گجراتی پاڑے میں ہی تھا۔ متعلقہ تھانے میں ایک دوست طلعت کی ملازمت تھی۔ جب میں نے اس سے ساری بات بتائی تو اس نے تعاون کیا۔ پولیس جب فرید کے گھر گئی، اس نے نوید کو لوہے کی زنجیروں میں باندھا ہوا تھا۔ پولیس نے نوید کو زنجیروں سے آزاد کرا کے یتیم خانے میں داخل کروا دیا اور فرید کو بیٹے پر ظلم ستم کرنے پر تھانے میں بند کر دیا۔ یہ ساری کارروائی ایک دن میں ہی مکمل ہو گئی۔ جب میں رات کو گھر آیا تو وہی عورت بہت خوش تھی۔ وہ مجھے دیکھ کر بولی، تم پوچھ رہے تھے نا کہ میں تمہیں کیوں نظر آ رہی ہوں؟ تم سے یہ کام لینا تھا جو تم نے آج کے دن کیا ہے۔ میں تم سے بہت خوش ہوں۔ اب میری سمجھ میں آ گیا۔ میں نے گردن ہلائی، میری روح کو سکون مل گیا کہ نوید اچھی جگہ چلا گیا ہے۔ پھر بھی تمہیں جب بھی موقع ملے نوید کو دیکھنے یتیم خانے چلے جایا کرنا۔ تم بے فکر ہو جاؤ، میں نوید کا خاص خیال رکھوں گا۔ اب میں کبھی تمہیں دکھائی نہیں دوں گی۔ جس مقصد کے تحت میں تمہیں نظر آتی تھی وہ اب پورا ہو چکا۔ میں اس سے مزید باتیں کرنا چاہتا تھا لیکن اس نے موقع ہی نہیں دیا اور مسکراتے ہوئے غائب ہو گئی۔ حقیقت میں مجھے نوید کو فرید سے نجات دلانے کی بہت خوشی تھی۔ یتیم خانے میں اس کی اچھی پرورش بھی ہو جائے گی اور کوئی اس سے اب بھیک بھی مانگنے کا کام نہیں لے سکے گا۔ جی دوستو، کیسی لگی آپ کو سٹوری؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ یا آپ کے کسی جاننے والے کے ساتھ کوئی ایسا خوفناک یا ناقابل فراموش واقعہ پیش آیا ہے جسے آپ ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو نیچے ڈسکرپشن میں موجود میرے واٹس ایپ نمبر یا پھر ای میل ایڈریس پر ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ مجھے اور میرے گھر والوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نے چاہا تو ملتے ہیں کسی اور خوفناک سٹوری میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔